अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अजहर अली और आप देख रहे हैं तमाम दुनिया। नाज़रीन गिरामी, 8 मार्च 2014 एक ऐसा दिन था जब एक मलेशियन एयरलाइन का जहाज़ कोलालमपुर इंटरनेशनल एयरपोर्ट से टेक ऑफ तो हुआ, लेकिन वो अपनी मंजिल बिजन तक नहीं पहुंच सका। लेकिन उससे भी बढ़कर ये बात है कि उस जहाज़ का आज तक किसी को भी मालूम नहीं हो सका कि ये जहाज़ आखिर गया कहाँ, और इसमें मौजूद मुसाफिर भी ऐसे गायब हो गए कि उनका निशान तक न मिल सका। क्या आपने कभी सोचा है कि आप एक मुल्क से दूसरे मुल्क जाने वाली एक नॉर्मल सी फ़्लाइट में बैठे हों और एक रूटीन के सफ़र का आगाज़ हो जाए, लेकिन टेक ऑफ के बाद वो जहाज़ फ़िज़ा में कहीं गायब हो जाए और सालों बाद भी उस जहाज़ में मौजूद मुसाफिरों को कुछ पता न चल सके? ऐसे सोचते हुए भी हर इंसान खौफ खाता है। लेकिन हमारी आज की इस वीडियो में हम एयरलाइन की दुनिया की एक ऐसी मिस्ट्री केस का जिक्र आपके सामने रखने जा रहे हैं जिसकी तफसीलात इंसान की अकल को दंग कर देने के लिए काफ़ी है। तो दोस्तों, ये वाक़या एक मलेशियन फ़्लाइट MH370 का है, जिसका जहाज़ मंजिल पर पहुंचने से पहले ही कहीं गायब हो गया। इसकी खोज में मलेशियन अथॉरिटीज़ ने मिलियनों डॉलर्स खर्च कर डाले। मार्च 2014 को मलेशियन एयरलाइन से फ़्लाइट MH370 ने कोलालमपुर से टेक ऑफ करके चाइना के कैपिटल बीजिंग तक जाना था। इस फ़्लाइट में 2 पायलट्स और 10 केबिन क्रू और 227 पैसेंजर मौजूद थे, जिनमें से ज़्यादातर पैसेंजर का ताल्लुक चाइना से था। बताया जाता है कि दोनों पायलट्स इंतहाई तजर्बेकार थे, जिनमें से एक 53 साल ज़ाहिरी अहमद शाह और दूसरे 27 साल को पायलट बाइक अब्दुल हमीद थे। ये सब 11 साल पुराने पॉइंट 777 जहाज़ पर सवार थे, जो हर लिहाज से फिट था। बुनियादी तौर पर यह फ़्लाइट मलेशिया और चाइना के दरमियान उड़ने वाली एक बिल्कुल नॉर्मल फ़्लाइट थी, जो रोज़ाना 5 घंटे और 34 मिनट की परवाज़ करके मलेशिया से चाइना या फिर चाइना से वापस मलेशिया जाती थी। लेकिन 8 मार्च का वो दिन इस फ़्लाइट के लिए किसी भी तरह नॉर्मल नहीं था। फ़्लाइट MH370 के टेक ऑफ से पहले एक रूटीन के मुताबिक जहाज़ में ज़रूरत से ज़्यादा फ्यूल भरा गया था, जिससे वो 7 घंटे 41 मिनट तक फ्लाई कर सकता था, ताकि अगर जहाज़ को ख़राब मौसम या किसी एमरजेंसी में किसी और डायरेक्शन में मूव करना पड़ गया तो उसके पास एक्स्ट्रा फ्यूल मौजूद हो। कहानी उसी लम्हे शुरू हो जाती है जब रात के 12:44 पर फ़्लाइट MH370 ने नॉर्मली कोलालमपुर से टेक ऑफ किया। पायलट ज़ाहिरी अहमद शाह टेक ऑफ से पहले और बाद में भी अपने एयर ट्रैफिक कंट्रोलर टावर से डायरेक्ट राब्ते में थे। टेक ऑफ करते ही जहाज़ ने अपनी डायरेक्शन को साउथ चाइना सी की तरफ कर दी और ठीक 20 मिनट बाद यानी रात के 1:09 पर जहाज़ में लगे ट्रांसपोर्टर ने अपनी करंट GPS लोकेशन को कोलालमपुर के एयर ट्रैफिक कंट्रोलर टावर के रेडार को भेज दी थी। यह ट्रांसपोर्टर का ऑटोमेटिक फंक्शन होता है, जो एक मखसूस वक्फे के बाद अपनी करंट लोकेशन करीबी रेडार को भेज देता है। रात के 1:09 पर कोलालमपुर के कंट्रोल टावर ने आखिरी बार ज़ाहिरी अहमद शाह से रब्ता किया और फ़्लाइट MH370 को कुवैत नाम के शहर वुचिमन कंट्रोल टावर से राब्ता करने को कहा गया। कैप्टन ज़ाहिरी अहमद शाह ने इस मैसेज के जवाब में ओके गुड नाइट कहा, और यही वो लम्हा था जब MH370 से रिसीव होने वाला आखिरी मैसेज साबित हुआ। नाजरीन, इस वक्त तक फ़्लाइट को टेक ऑफ किए हुए तकरीबन 40 मिनट गुजर चुके थे। उमूमन ऐसा होता है कि जब तक जहाज़ अपनी मंजिल तक नहीं पहुंचता, वो अपने रास्ते में आने वाले किसी भी बड़े एयरपोर्ट कंट्रोलर टावर से राब्ते में रहता है, और यहाँ भी कुछ ऐसा ही होता है। लेकिन सब कुछ अभी तक मामूल के मुताबिक चल रहा था। अब गैर मामूली होने लगा। अपने आखिरी मैसेज के ठीक 3 मिनट बाद यानी रात के 1:21 पर फ़्लाइट MH370 अचानक रेडार से गायब हो गई, और दोनों के रेडार से जहाज़ पूरी तरह गायब हो चुका था। और यहाँ आपको ये बताते चले
کہ یہ بات کوالالمپور کے لیے بالکل نارمل تھی، کیونکہ ان کے مطابق MH370 کویت نام کے اسپیس میں داخل ہو چکا تھا اور اسی وجہ سے ان کے ریڈار سے غائب تھا۔ لیکن جب ہو چی من کنٹرول ٹاور نے اپنے ریڈار سے فلائٹ کو غائب ہوتے ہوئے دیکھا تو انہیں گڑبڑ کا احساس ہوا، چنانچہ انہوں نے فوراً کیپٹن سے خیریت معلوم کرنے کے لیے وائرلیس کیا، جس کا کوئی جواب موصول نہیں ہوا۔ اگلے 18 منٹ تک ہو چی من ٹاور فلائٹ سے کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کرتا رہا، لیکن کیپٹن کی طرف سے کوئی جواب نہیں آیا۔ چنانچہ ہو چی من ٹاور کے عملے نے فوری طور پر کوالالمپور کے ٹاور سے رابطہ کیا اور ان کو اس معاملے کے بارے میں بتایا۔ اس سب میں صبح کے 6:15 ہو چکے تھے اور یہ وہ وقت تھا جب MH370 کو بیجنگ میں روٹین کی طرح لینڈ کرنا تھا۔ ایک امید یہ کی جا رہی تھی کہ شاید جہاز اپنے وقت پر بیجنگ لینڈ کر جائے، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ بالآخر اگلے آدھے گھنٹے میں ہی آفیشلی ایک سرچ آپریشن اسٹارٹ کر دیا گیا، جس میں تقریباً 7 ملکوں کے 34 شپس اور 28 ایئر کرافٹ موجود تھے۔ فلائٹ MH370 کو گلف آف تھائی لینڈ اور ساؤتھ چائنا سی کے بارڈر پر ڈھونڈنا شروع کر دیا۔ بدقسمتی سے اس جہاز اور اس میں موجود مسافروں کا کچھ نشان تک نہیں مل سکا۔ اس وقت تک ہر طرف اس حادثے کی خبر پھیل چکی تھی اور دنیا بھر کے نیوز چینلز، ویب سائٹس اور سوشل میڈیا پلیٹ فارمز اس خبر کے تبصروں اور تجزیوں میں مصروف ہو گئے تھے۔ آپریشن ٹیم کے ترجمان کا کہنا یہ تھا کہ فلائٹ ریڈار سے غائب ہونے کے بعد ملیشین ملٹری کے ریڈار پر اگلے 1 گھنٹے تک دکھائی دیتی رہی، اور ان کے ریکارڈ میں یہ ہے کہ سویلین ریڈار سے غائب ہونے کے بعد جہاز چند منٹوں کے لیے دائیں طرف گیا اور پھر یوں ٹرن لیا اور واپس ملیشیا کی طرف رخ کر لیا۔ تقریباً آدھے گھنٹے کے بعد جہاز نے ملیشیا کے شہر ملائن کو کراس کیا۔ ملٹری ریڈار کی رینج جہاں تک جاتی تھی وہاں تک جہاز کو ڈیٹیکٹ کیا گیا اور لاسٹ لوکیشن رات کے تقریباً 2:30 بجے انڈین اوشن مارک کی گئی۔ پھر اس کے بعد فلائٹ MH370 کسی ملٹری ریڈار پر شو نہیں ہوا۔ ریسکیو ٹیم سے لے کر اس جہاز سے جڑا ہر شخص اس گتھی کو سلجھانا چاہ رہا تھا۔ سب سے بڑھ کر یہ سوال تھا کہ جہاز نے یو ٹرن کیوں لیا اور وہ جہاز انڈین اوشن کی طرف کیوں دکھائی دیا۔ چنانچہ جو ریسکیو ٹیم پہلے گلف آف تھائی لینڈ اور ساؤتھ چائنا سی میں جہاز کو ڈھونڈ رہی تھی، اب وہ انڈین اوشن کے اس حصے میں ڈھونڈنا شروع ہو گئی۔ اسی دوران ریسائٹ ڈپارٹمنٹ کو ایک اطلاع موصول ہوئی جس نے حالات کا رخ ایک مرتبہ پھر بدل دیا۔ جہاز ملٹری ریڈار سے تو 2:22 پر غائب ہو گیا تھا، لیکن ایک سیٹلائٹ ایسی تھی جس سے لگاتار وہ رابطے میں تھا، تو اس جہاز نے آٹومیٹکلی ٹھیک ہر 1 گھنٹے بعد 35,000 کلومیٹر دور انسٹیٹ نامی ایک سیٹلائٹ سے کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کی۔ اس سیٹلائٹ پر سیف ڈیٹا کی مدد سے ایکسپرٹ نے فلائٹ MH370 کے اگلے موو کا بھی پتہ لگا لیا تھا، جس کے مطابق ملٹری ریڈار سے غائب ہو جانے کے بعد ملائشین ایئر کرافٹ نے دوبارہ ایک نیو ٹرن لیا اور اگلے 5 گھنٹوں تک اسی ڈائریکشن میں انڈین اوشن کے اوپر فلائی کرتا رہا، اور صبح کے قریب اس نے ایک آخری مرتبہ سیٹلائٹ سے رابطہ کرنے کی کوشش کی۔ اس کے بعد پھر جہاز نے کسی اور سیٹلائٹ سے کوئی رابطہ نہیں کیا۔ انویسٹیگیشن کے دوران اندازہ لگایا گیا کوالالمپور سے ٹیک آف کرنے کے بعد انڈین اوشن کے اس پار تک پہنچنے میں جہاز کو پورے 8 گھنٹے لگے، اور جہاز میں ٹوٹل فیول بھی صرف اتنا ہی تھا۔ اس بات کے کافی زیادہ چانسز ہیں کہ یہ فلائٹ اسی لوکیشن پر کہیں فیول ختم ہونے کی وجہ سے کریش ہو گئی۔ انڈین اوشن کا یہ خطرناک حصہ پورے ایریا سے بہت بڑا ہے۔ ان معلومات کی روشنی میں یہاں پر ایک ٹیم سی سرچ آپریشن شروع کر دیا گیا۔ فلائٹ MH370 اگر سمندر میں ڈوب بھی چکا تھا تب بھی اس کی باقیات کو ڈھونڈنا بہت ضروری تھا، کیونکہ جہاز اور اس کے اندر کا بلیک باکس جب تک نہیں ملے گا تب تک یہ پتہ نہیں چل سکے گا کہ آخر جہاز کریش سے پہلے جہاز کے اندر کیا کچھ چل رہا تھا۔
प्यारे दोस्तों, कई महीनों नहीं बल्कि कई सालों तक ये सर्च ऑपरेशन चलता रहा, लेकिन कोई सुराग नहीं मिल सका। कई सालों बाद इस ऑपरेशन को आखिरकार ख़त्म कर दिया गया, क्योंकि इस ऑपरेशन में 160 मिलियन डॉलर की एक खतीर रकम खर्च हो चुकी थी और जहाज़ भी नहीं मिला था। अलबत्ता 2015 में इस जहाज़ का राइट फेब्रोल तैरता हुआ आइलैंड के साहिल पर जा पहुंचा। ये जहाज़ का वो हिस्सा होता है जो लैंडिंग के वक्त काम आता है। मिलने वाले इस फेब्रोल पर तहकीक करने के बाद इंकशाफ हुआ कि जिस वक्त MH370 पानी में क्रैश हुआ, उस वक्त ये फेब्रोल एक्सटेंडर नहीं था, जिसका वाज़ेह मतलब ये था कि जहाज़ समंदर में ही डूब गया। अगले कई सालों के दौरान भी जहाज़ के कई हिस्से अफ्रीका के साहिल पर मिले ज़रूर, लेकिन आज तक जहाज़ का मुकम्मल ढांचा और उसके किसी पैसेंजर का कोई सुराग नहीं मिल सका। कुछ एक्सपर्ट नौइयत के माहिरीन का ये ख्याल है कि ये जहाज़ हाईजैक हुआ था, जबकि कुछ का मानना यह है कि इलेक्ट्रिकल फेलियर की वजह से जहाज़ का बाहर की दुनिया से कांटेक्ट ख़त्म हो गया, जिसके बाद ऑक्सीजन की कमी की वजह से जहाज़ के अंदर के तमाम लोग बेहोश हो गए। अलबत्ता हकीकत असल में क्या है, ये तो जहाज़ के ब्लैक बॉक्स में महफूज रिकॉर्डिंग से ही पता चल सकता है, जो कि जहाज़ के साथ ही कहीं इंडियन ओशन में गायब है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आई। अगर पसंद आई है तो कमेंट कर लाजमी बताइएगा। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।